अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप आप सब लोग खैर और आफियत से होंगे माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। सो यस, जैसे कि आप सब जानते हैं, इससे पहले भी मैंने एक सीरीज स्टार्ट की है लेसन्स फ्रॉम दी कुरान। सो इससे पहले मैंने 8 वंडरफुल लेसन्स फ्रॉम द सूरह यूसुफ एक वीडियो बनाई थी। तो इसी तरह से आज फिर से मैं सूरह अल इमरान से कुछ लेसन्स लेके आई हूँ। एंड यस, ये जो लेसन्स है ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा कनेक्ट करते हैं। इवन जो पूरा कुरान है वो हमारी पूरी लाइफ को कनेक्ट करता है और जो हमारी इटर्नल लाइफ है उसको। सो यस, जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो सूरह अल इमरान की आखिर की 10 आयतें पढ़ने की भी बहुत ज़्यादा फजीलत है। उसी तरह से उन आयत में से कुछ 6 लेसन है जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगी। एंड उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो अगर अच्छी लगी है तो डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। सो विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो नंबर 1, ओपन योर माइंड, यानी कि अपने दिमाग को खोलो। बेशक ज़मीन और आसमान की पैदाइश में और रात और दिन के आने जाने में अकल वालों के लिए ही निशानियां हैं। ये वो आयत है जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुला दिया। सो उमर इब्न रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा, आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा नज़दीक कौन सी ऐसी गैर मामूली चीज़ पाई है? और उन्होंने रोते हुए कहा कि उनके सारे मामलात हैरत अंगेज़ थे। सो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि रात को मेरे करीब आई, यहाँ तक कि उनके खाल मेरे जिल्द को छू गई और उन्होंने कहा कि मुझे इबादत करने दो। सो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह की कसम, मुझे आपका अपने करीब आना बहुत पसंद है और आपका अल्लाह की इबादत करना भी बहुत पसंद है। फिर उन्होंने वज़ू की और ज़्यादा पानी इस्तेमाल न किया। फिर वो खड़े हो गए और रोते रहे यहाँ तक कि उनकी पूरी दाढ़ी तर हो गई। फिर सजदा किया और रोते रहे यहाँ तक कि ये पूरी ज़मीन को तर कर दिया और फिर इसके पहलू में लिपट कर रोने लग गए। फिर जब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फजर का वक्त हो गया, फजर के लिए आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और पूछा, आपको किस चीज़ से रोना आया? अल्लाह सुब्हानहू ताला ने तो आपके सारे अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बिलाल, मुझे किस चीज़ ने रोने से रोका, जबकि ये आयत इस रात मुझ पर नाजिल हुई कि आसमान और ज़मीन की तख्लीक में और रात के और आने जाने में, यानी रात और दिन के बदलने में अक्लमंद वालों के लिए निशानियां हैं। और तबाही है उसे जो इसे पढ़ता है और गौर नहीं करता। सो जब आप बहुत गौर और फिक्र के साथ दरख्तों को, पौधों को, रंगों को, खुशबू को, रात को, दिन को, अंधेरों को गौर से देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि इस सब का एक ही खालिक है। सो ज़िंदगी में हमेशा इस मकसद को याद रखें कि जब आपके आसपास से, आप खेल से, आप अपने ख़ानदान से, इस सब चीज़ से डिस्ट्रैक्ट हो जाए तो इस तरह ज़रूर ध्यान लाएं और अपने रब की खूब इबादत करें और सबसे बढ़कर इसकी रज़ा के लिए कोशिश करें। नंबर 2, सप्लिकेट, यानी कि दुआ करना। सो जो अल्लाह को खड़े बैठे और टेक लगाकर पीठ के बल याद करते हैं और आसमान और ज़मीन की तख्लीक में गौर फिक्र करते हैं और कहते हैं कि ए रब, तूने ये सब बेकार नहीं पैदा किया। सो इस पे की बहुत खूबसूरत सी दुआ है, ए हमारे रब, जिसको तू आग में डालेगा उसका कोई मददगार ना होगा और वो बहुत रुस्वा होगा, तो इसलिए तू हमें ज़ालिमों में से बचा। तो इसलिए जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे आसपास पैदा किया है उसमें गौर फिक्र करने के लिए कहा गया है, ताकि क्योंकि ये सब चीज़ें किसी मकसद के तहत ही बनाई गई हैं। और सो जब हम अपने आसपास की चीज़ों को देखते हैं तो हमें बिल्कुल महसूस होता है कि ये सब यूं ही बिला वजह नहीं बनाया गया है, ये सब का बनाने की कोई एक ख़ास मकसद है। और आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक सेंस दिया है, एक छठीस दी है, नॉलेज दिया है और आपसे पूछा जाएगा कि आपने इस हिकमत को कहाँ कहाँ यूज़ किया। सो जब आप तदब्बुर तफक्कुर करेंगे, आसपास गौर फिक्र करेंगे तो और आप जल्द ही महसूस करेंगे कि आखिरत एक हकीकत है और आपसे इस अमल के बारे में पूछा जाएगा और फिर ये दुआ करने का वक्त है, ए अल्लाह, तेरी शान, तू हमें आग से बचा। सो सूरह अल इमरान में ये आग से बचाने के लिए, अल्लाह से पनाह मांगने के लिए 3 दुआएं हैं, तो इसे खूब पढ़ना चाहिए। सो नंबर 3, डोंट बी डिसीव्ड, यानी कि धोखे में ना आए। यानी काफिरों की हरकत
یعنی کافروں کی نقل اور ان کی حرکت کے دھوکے میں نہ آئیں، کیونکہ یہ بہت ہی چھوٹا سا لطف یعنی کہ مزہ ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ لیکن جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے لیے بہت ہی بہتر ٹھکانہ ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے رہائش ہے۔ So number 4, be motivated by the promise of Allah، یعنی کہ اللہ کے وعدے سے حوصلہ افزائی کریں۔ اے ہمارے رب، تو ہمیں وہ عطا فرما جس کا تو نے ہم سے رسولوں کے ذریعے سے وعدہ کیا، بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ اور ان کے رب نے انہیں جواب دیا کہ بے شک میں تم میں سے کسی مزدور کی مزدوری کو ضائع نہیں کروں گا، پھر چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ پھر چاہے جس نے ہجرت کی، اپنے ان کے گھروں سے نکالا گیا، اللہ کی راہ میں لڑے اور اللہ کی راہ میں ان کو نقصان پہنچایا گیا، تو ان کی برائیوں کو ضرور دور کر دوں گا اور ایسے باغوں میں عطا کروں گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور اللہ کے پاس اجر ہے اور بہت بہترین اجر ہے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے آپ کی اس زندگی میں، چاہے کتنی ہی کٹھنائی کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے، چاہے آپ کتنا بھی کم محسوس کریں اور چاہے آپ کا لوگ کتنا ہی بھروسہ توڑیں، اور اللہ نے آپ سے وعدے کیے ہیں وہ انہیں نبھائے گا۔ جب بھی آپ عبادت یا کسی اچھے کام کو کرنے میں کمزوری محسوس کریں تو یہ سوچ کر اس کام کو انجام دے لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے اس کام کے ایک منٹ کو بھی ضائع نہیں جانے دے گا، اور آپ کا اجر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس محفوظ ہے۔ نیور کمپرومائز یور دین اوور دنیا۔ دنیا کے لیے کبھی اپنے دین پر سمجھوتا نہ کریں۔ بے شک اہل کتاب میں سے وہ لوگ جو اللہ پر اور جو آپ پر اور جو ان لوگوں پر نازل کیا اس پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کے سامنے عاجزی کرتے ہیں اور معمولی سی قیمت کے اوپر اللہ کی آیت کو نہیں بدلتے، تو ان کا اجر ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے، بے شک جلد حساب ہونے والا ہے۔ یہ آیت ان لوگوں پر ہے جنہوں نے اسلام قبول کیا اور ان کے بعد جو علم تھا اس کو چھپایا۔ حالانکہ آپ کے پاس کوئی بھی علم ہے، کسی بھی طرح کا علم ہے تو اسے چھپانا نہیں چاہیے، اسے لوگوں کے سامنے رکھ دینا چاہیے تاکہ اس سے اگر خود کو نفع نہ ہو رہا تو سامنے والے کو نفع ہو اور کچھ اس سے اسے سیکھنے کو ملے۔ The keys to success: patience, the steadfastness and taqwa، یعنی کہ کامیابی کی کنجی صبر، استقامت اور تقوی ہے۔ جس پہ یہ آیت ہے کہ اے ایمان والو، ثابت قدم رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک تم ہی فلاح پانے والے ہو۔ جس پر حسن البصری نے کہا ہے کہ مومن کو اس دنیا پر صبر کرنے کا حکم دیا گیا ہے، یعنی اللہ نے ان پر یہ منتخب کر دیا ہے، یعنی کہ اسلام۔ یہاں تک کہ مومنوں کو آرام، مشکل، پریشانی میں اس دین کو ترک کرنے تک کی اجازت نہیں ہے۔ یہاں تک کہ یہ کہ جو مومن ہے وہ مسلمان ہو کے مر جائے، انہیں اپنے دشمنوں کے خلاف صبر کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ یہ مومن کی بات ہو رہی ہے۔ یہاں ان دشمنوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے جو مذہب کی سچائی کو چھپاتے ہیں۔ آسان اور مشکل دونوں وقتوں میں صبر سے کام لے، جان لے کہ زندگی عارضی ہے، اور اللہ کے ان تمام وعدوں کو یاد رکھیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم سے کیے ہیں۔ یہ تھے بہت ہی زیادہ خوبصورت 6 لیسن فرام دی سورہ ال-عمران جو کہ ہمیں بہت کچھ سکھاتے ہیں۔ سورہ بہت زیادہ بڑی ہے، اس میں کچھ آخر کی آیتیں ہیں، ان میں یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت لیسنز ہیں جو ہمیں بہت کچھ سکھاتے ہیں اور جس میں ہمارے لیے یہ خوشخبریاں ہی خوشخبریاں ہیں اور ہمت ہی ہمت ہے۔ ان ساری آیات جتنے بھی پوائنٹس میں نے رکھے ہیں آپ کے سامنے، سب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ہر جگہ کہیں نہ کہیں موٹیویشن دی ہے، تو ان سارے پوائنٹس پہ ہمیں ورک کرنے کی ضرورت ہے۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اچھی لگی تو ڈو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ میں ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا اور نوٹیفیکیشن ضرور پریس کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ May Allah bless you all.